बजट चाहिए होता है मुख्तलिफ चीज़ों के लिए। बजट के हवाले से हम बात करेंगे। ओवैस ने मुझे याद करा दिया, बलूचिस्तान जैसे पसमानदा सूबे में जहां आम आवाम को इस बात का इल्म नहीं है कि तालीम और सेहत उनका बुनियादी हक है, फंडामेंटल राइट है ये किसी भी ह्यूमन का, जहां लोगों को पीने का साफ पानी मुयसर नहीं है, उन्हें इस बात का कैसे पता होगा कि हर साल सूबे में तालीम, सेहत और इस किस्म की जो दीगर जो प्रोजेक्ट्स हैं उनके लिए बजट मुख्तस किया जाता है। फिर इस बात के बाद उनको ये कैसे पता होगा कि उनके टैक्स के पैसे किन मंसूबे पर खर्च हो रहे हैं? बिल्कुल। अच्छा, ये वाली चीज़ बाकी जगहों पर भी नहीं पता होती, क्योंकि यहाँ पर तो मामलात इसी तरह के हैं। अब ऐसे लोगों के लिए मसाइल को हल करने के लिए एक तंजीम है, उसने बजट में शामिल 3 जो शोबे होते हैं, सेहत, तालीम और पानी, उनको एक मोबाइल एप्लीकेशन में समोया है और एक आम शहरी को उससे ये फ़ायदा होगा कि उसे मालूम हो सकेगा कि बजट के पैसे कहाँ खर्च हो रहे हैं। ये बजट ट्रैकिंग ऐप है और बलूचिस्तान में ये इम्प्लीमेंट हुई है। इस ऐप को बनाने वाले हैं सेंटर फॉर पीस एंड डेवलपमेंट इनिशिएटिव। इनकी जो प्रोजेक्ट मैनेजर हैं मोनिस कायनात ज़हरा, वो हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। आपका बहुत शुक्रिया, आपने बहुत अच्छा इंट्रोडक्शन करवाया और जिस तरीके से आपने बजट को इस बजट ट्रैकिंग ऐप के साथ कनेक्ट किया वो बड़ा इनोवेटिव और बड़ा अच्छा इंटरेस्टिंग सा। उन्होंने दरअसल मुझसे शर्ट्स मांग ली थी ना, तो मैं तो दे नहीं सकती, अब बजट का मामला है तो इसलिए मुझे बजट याद आ गया। ये बताएं कि ये ऐप असल में है कैसी, किस तरह से इस्तेमाल हो सकता है, कौन कौन से शहरी, क्या सबके लिए ये अवेलेबल है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, जरा इसके बारे में बताएं। जी बिल्कुल, ये ऐप जो है, इस ऐप का नाम है DLG बजट ट्रैकर। DLG से मुराद है डेमोक्रेटिक लोकल गवर्नेंस। हम एक, जैसे हमारी तंजीम का नाम लिया गया सेंटर फॉर पीस एंड डेवलपमेंट इनिशिएटिव्स, हम एक प्रोजेक्ट इम्प्लीमेंट कर रहे हैं फंडेड बाय यूरोपियन यूनियन एंड फ्रेडरिक नोमन फाउंडेशन। उस प्रोजेक्ट का नाम है डेमोक्रेटिक लोकल गवर्नेंस फॉर डेवलपमेंट इन पाकिस्तान। तो ये उसी तनाजुर में हमने एक मोबाइल ऐप लॉन्च की है और ये बिल्कुल ये तमाम शहरी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इसको गूगल प्ले स्टोर से फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर सकते हैं। बहुत लाइट वेट, सिर्फ 7 MB की ऐप है, लेकिन बहुत यूजफुल है। अक्सर सुनने में आता है कि बजट एक बहुत खुश्क सा मौजू है, लेकिन अगर आप बजट को समझने की कोशिश करें और जो हमारी हुकूमतें बजट पास करती हैं उसकी जितनी अहमियत है, तो मेरे ख्याल में खुश्क से ज्यादा ये अहम मजमून है। इस ऐप में आपको, जैसे आपने बलूचिस्तान का हवाला दिया, बलूचिस्तान के साथ साथ आपको इसमें खैबर पख्तूनख्वा और सिंध का डाटा भी मिलेगा। इसमें सिंध के 5 अजला हैं, खैबर पख्तूनख्वा के भी 5 अजला हैं और बलूचिस्तान के भी 5 अजला हैं। सो इन टोटल ये जो मोबाइल ऐप है DLG बजट ट्रैकर, इट्स अ मनी ट्रैकिंग ऐप। अवाम अपने टैक्स के पैसे को ट्रैक कर सकते हैं कि उनके टैक्स का पैसा हुकूमत किन किन तरक्याती स्कीमों में लगा रही है। तरक्याती स्कीमें भी स्पेशली हेल्थ, एजुकेशन एंड वाटर के हवाले से। जैसे आज पर अगर थोड़ा सा मैं इसको आसानी से समझने की कोशिश करूं, हमने डाउनलोड कर लिया, अब हमें उस पर नजर क्या आएगा? मिसाल के तौर पर बलूचिस्तान में 100 रुपए रखे गए तालीम के बजट के लिए, मैं एक हाइपोथेटिकल फिगर ले रहा हूं ऐसे ही कि जी 100 रुपए रखे गए हैं बजट के लिए, बजट में मुख्तस किए गए तालीम के लिए। अब मैं जब उस ऐप को देखूंगा तो वो मुझे क्या बताएगा इस 100 रुपए के ब्रेकडाउन के हवाले से? आप जब ये ऐप देखेंगे तो 100 रुपए, जैसे आपने कहा 100 रुपए एजुकेशन पे लगे, ये ऐप आपको एजुकेशन में ये भी बताएगी कि जो 100 रुपए इन टोटल एजुकेशन पे लगे हैं उसमें कौन कौन से प्रोजेक्ट्स हैं, या हम आम उसको आसान जुबान में कहें तो तरक्याती स्कीमें कितनी है। मिसाल के तौर पे गवर्नमेंट स्कूल बन रहा है, किसी स्कूल की 4 दीवारी बन रही है, कोई हॉस्टल्स बन रहे हैं, या किसी स्कूल में एडिशनल क्लासरूम्स बन रहे हैं, वॉशरूम्स कंस्ट्रक्ट हो रहे हैं। ये ऐप आपको एजुकेशन, जैसे आपने 100 रुपीज की एग्जांपल दी, मैं उसी को कोट करती हूँ आगे, ये आपको ये भी बताएगी कि 100 रुपीज में 4 प्रोजेक्ट्स हैं 20 रुपीज के, ठीक है। और आपको फिर ये पता चलेगा कि उन 20 रुपीज के अगेंस्ट गवर्नमेंट ने कितने पैसे रिलीज किए हैं और कितने एक्सपेंडिचर, यानी उसका खर्चा कितना हुआ। तो ये ऐप आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देती है कि किसी भी एक तरक्याती स्कीम पे गवर्नमेंट की तरफ से एलोकेशन कितनी की गई है, फाइनेंशियल सालाना जो माली साल होता है उसके हवाले से। मिसाल के तौर पे 2019-20 में कोयटा में एक तरक्याती स्कीम है एजुकेशन के हवाले से, उसके लिए हुकूमत ने 10 लाख रुपए रखे हैं। तो अगले 6 महीने में या 4 महीने में उस 10 लाख में से कितने पैसे रिलीज हुए और कितने पैसों का खर्चा हुआ, ये वो तमाम इन्फॉर्मेशन आपको ये तो बड़ी डिटेल्ड चीज है, बड़ी जबरदस्त, हर एक को पता हो कि भाई मेरा पैसा किधर जा रहा है। अच्छा, अक्सर औकात ये भी होता है कि पूरा बजट यूटिलाइज नहीं होता है, जिस एरिया में वो बजट यूटिलाइज होना होता है वहाँ पर यूटिलाइज नहीं होता है, तो हमें इससे ये भी पता लग जाएगा कि कितना खर्च हुआ, कितना बच गया। बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। बल्कि जब हम इस ऐप के लिए डाटा कलेक्ट कर रहे थे तो हमारे सामने बजट की ट्रांसपेरेंसी के हवाले से बहुत सारे मसाइल थे जो सामने आए। अक्सर ऐसे प्रोजेक्ट्स होते हैं जो अप्रूव हो चुके होते हैं, उनके लिए बजट एलोकेट भी किया हुआ होता है, लेकिन उसके एवज कोई पैसे रिलीज नहीं होते। मिसाल के तौर पे मैं अगर
کوئٹہ میں رہتی ہوں اور مجھے پتا ہے کہ میرے محلے میں حکومت نے اس سال میں اسکیم دی ہے بیسک ہیلتھ یونٹ کنسٹرکٹ کرنے کی، اور اس کے لیے انہوں نے اتنے پیسے مختص کر دیے ہیں. جب میں جا کے دیکھتی ہوں کچھ مہینوں بعد کہ کیا اسکیم پہ کوئی کام ہوا ہے، میں جب وہاں کے مقامی لوگوں سے پوچھتی ہوں، متعلقہ افسران سے پوچھتی ہوں، تو وہ کہتے ہیں نہیں جی ایسی تو کوئی اسکیم نہیں تھی، نہ ہی اس کے لیے کوئی پیسے ریلیز ہوئے. تو اس طرح کی کانٹرڈکشن ہمیں نظر آتی ہے ہمارے بجٹ میں. اچھا مونس یہ بتائیں کہ جو بجٹ کی یہ جو ایپ جب آپ لوگ بنا رہے تھے تو ڈیٹا کلیکشن کے لیے آپ لوگوں کو کہاں کس قسم کی پرابلمز فیس کرنی پڑی؟ کیا آپ لوگوں کے ساتھ آرام سے گورنمنٹ اور ادارے ڈیٹا شیئر کر دیتے تھے یا کہیں کوئی اس میں بھی رکاوٹیں تھیں؟ دیکھیں یہ آپ کا بہت اچھا سوال ہے، اور یہ کتنا انٹرسٹنگ اور اچھا سوال ہے کہ اس سوال کے اوپر ہم ایک مکمل ایک الگ سے شو کر سکتے ہیں کہ معلومات کو حاصل کرنے میں کتنے الگ الگ ہمیں مسائل کا سامنا ہو. خیبر پختونخوا میں لکیلی ہمارے پاس ایک اچھا رائٹ ٹو انفارمیشن کا قانون موجود ہے، اور خیبر پختونخوا کی جو گورنمنٹ ہے وہ خود بھی تھوڑا سا پرویکٹیو کام کرتے ہیں. تو اگر آپ خیبر پختونخوا کی فائنانس ڈپارٹمنٹ کی ویب سائٹ پہ جائیں تو وہاں پر کوارٹرلی بیسس پہ رپورٹس ایشو کی جاتی ہیں جس میں یہ مینشن ہوتا ہے کہ اس پروجیکٹ کے لیے اتنے پیسے ریلیز ہوئے کوارٹرلی بیسس پہ اور اتنا ایکسپینڈیچر آیا. سملرلی سندھ میں بھی ہمیں یہ دیکھنے کو ملتا ہے کہ کافی حد تک فائنانس ڈپارٹمنٹ کی جو ویب سائٹ ہے وہ یہ ڈیٹا پرو ایکٹیولی خود سے ڈسکلوز کر دیتی ہے اپنی ویب سائٹ کے اوپر. بلوچستان میں سینیریو تھوڑا سا ڈفرینٹ ہے کیونکہ ہم سب جانتے ہیں کہ بلوچستان کے ڈائنامکس بھی ڈفرینٹ ہیں. تو جو رائٹ ٹو انفارمیشن کا لا جس کا میں نے ریفرنس دیا، اس وقت پاکستان میں 5 معلومات تک رسائی کے قوانین موجود ہیں، 4 صوبائی لیول پہ اور 5واں فیڈرل لیول پہ، اور ان 5 میں سے جو سب سے کمزور قانون ہے وہ بلوچستان میں ہے، بلوچستان فریڈم آف انفارمیشن ایکٹ 2005. اب ہم نے بلوچستان کی جو ویب سائٹس پہ وزٹ کیا تو ویب سائٹس پہ ایسا ڈیٹا اویلیبل نہیں ہوتا. پھر ہم نے یہ سوچا کہ کیوں نہ آرٹیکل 19A کانسٹیٹیوشن کے آرٹیکل 19A کے تحت جو معلومات تک رسائی کا قانون ہے، کیوں نہ ہم اس کو استعمال کرتے ہوئے صرف سرکاری اداروں سے مفاد عامہ کی معلومات لیں. مفاد عامہ کی معلومات ڈیفینیٹلی یہی تھی کہ ترقیاتی اسکیمیں آپ کے ڈسٹرکٹ میں کتنی ہیں، ہیلتھ ایجوکیشن واٹر سے ریلیٹڈ، اور اس کے اگینسٹ کتنا ریلیز ہوا بجٹ اور کتنا ایکسپینڈیچر ہوا، وہی جو ہمارے ایپ کے کانٹینٹس ہیں. تو ہم نے بگ نمبر آف انفارمیشن ریکویسٹ ہم نے بلوچستان میں فائل کی، لیکن انفارچونیٹلی جیسے میں نے کہا کہ بلوچستان کا قانون سب سے زیادہ کمزور ہے، وہاں ہمیں بہت مشکلات ہوئی. بلوچستان میں پنجاب کو آپ نے کیوں اس سے ابھی جو ہے پنجاب اور فیڈرل دونوں کو نہیں، اصل میں ایسا ہے کہ یہ دس از اے پائلٹ پروجیکٹ. یہ ہم نے ایک چھوٹا سا ابھی ایک انیشیٹو لیا، یہ ہم نے ایک ہمبل سی ہماری ایک ایفرٹ ہے کہ اس طرح کے کا ٹرینڈ ہونا چاہیے کہ ایک موبائل ایپ یعنی کہ ایک اتنی اہم انفارمیشن آپ کی پاکٹ میں ہو، آپ جب چاہتے ہیں آپ کو مل جائے گی. آپ ایزیلی آج کل ہم دیکھیں ہر شخص کے پاس اسمارٹ فون موجود ہے، انٹرنیٹ پیکیجز ہیں، اٹس سو ایزی ٹو گیٹ انفارمیشن آن انٹرنیٹ. تو ہم نے صرف یہ آئیڈیا دیا ہے، ہم نے اس آئیڈیا کو پچ کیا ہے کہ کاش کہ ہماری گورنمنٹس پروونشل اور فیڈرل گورنمنٹس اس طرح کی ڈفرینٹ انیشیٹوز لے کر عوام کو ان کی جو امپورٹنٹ انفارمیشن ہے اس طرح کی بجٹ کے حوالے سے، اسپیشلی جو ٹیکس کے حوالے سے معلومات ہوتی ہیں، وہ ان کو دیں. اور جو آپ کا سوال ہے کہ ہم نے پنجاب اور فیڈرل کو کیوں نہیں شامل کیا، تو ڈیفینیٹلی وی آر لوکنگ فارورڈ ٹو اٹ. ہم لوگ اسے ضرور ایڈ کریں گے، یہ فیوچر میں انشاءاللہ ہوگا. ابھی ہم نے صرف اس کو پائلٹ کیا ہے، اینڈ وی وش کہ گورنمنٹ بھی اس طرح ڈیجیٹلائز کرے. آئیڈیا تو بہت اچھا ہے، صاحب وہی دعا ہے کہ یہ ہو جائے تو بہت ہی آسان ہو جائے گا گورنمنٹ کی طرف سے. گورنمنٹ اپنے سارے فگرز ڈال دیں گے، ان کے پاس انفارمیشن بھی ظاہر ہے زیادہ ہوتی ہے، پرائیویٹ اداروں کو وہ ذرا ریلیکٹنٹ ہوتے ہیں انفارمیشن دینے سے، تو یہ ہو جائے گا تو بہت ہی کمال ہو جائے گا. بہت شکریہ ادا کریں گے ہم مونس آپ کا، بات آپ نے بڑی اچھی کی، آئیڈیا بھی اچھا ہے.